अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल रूहानी क्यूब। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ख़ास महीने के बारे में जिसमें हज़ूर अल्लाह ताला के प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रहमत आलम, नूर मुजस्सिम, फ़ख्र मौजूदात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा इस दुनिया में मचलवा कर हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे इस्लामी भाई और बहनों, क्या आप जानते हैं कि ये रबीउल अव्वल का महीना सिर्फ जश्न मनाने के लिए नहीं होता, बल्कि इस महीने में हम लोग ऐसे आमाल कर सकते हैं जिससे हमारी ज़िंदगी बदल सकती है, जिससे हम अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं। इस महीने में अल्लाह ताला के प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी। इस वीडियो में हम कुछ ऐसे अमाल के बारे में बात करेंगे जिसके ज़रिए हम लोग इस महीने की बरकतों को और ज़्यादा दुगनी करके हासिल कर सकते हैं। इस महीने में हम लोग अल्लाह ताला से जो भी मांगते हैं वो अल्लाह ताला हमें अता फरमाते हैं। हम लोग अल्लाह ताला देखो, अब कोई भी है, देखो इस महीने में हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे, तो क्या इस महीने में हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थडे है। तो नॉर्मली क्या होता है कि हम लोग भी जिससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते होते हैं, हम लोग उसकी बर्थडे पर उसे वो वाला गिफ्ट देते हैं जो उसका सबसे ज़्यादा पसंदीदा होता है। तो हमें भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि हम भी हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो तोहफ़ा दें जो उनका सबसे ज़्यादा पसंदीदा है। हम ऐसी कुछ चीज़ों के बारे में बात करेंगे जिनके ज़रिए हम लोग अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं, अपने गुनाहों की बख्शिश मांग सकते हैं, अपनी मुश्किलात के हल के लिए अल्लाह ताला से जो है वो गिड़गिड़ा कर दुआ मांग सकते हैं। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। यानी बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी इन पर दरूद व सलाम भेजो। यानी यहाँ से साफ वाज़ेह हो रहा है कि अल्लाह ताला खुद और फरिश्ते खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। तो ईमान वाले कौन हुए? मतलब जो लोग दरूद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजते हैं वो ईमान वाले हैं। तो दुरूद शरीफ पढ़ा करें, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो उन पर सलामती भेजा करें। दुरूद शरीफ जब हम लोग पढ़े होते हैं ना, हमें वो कहते हैं ना अकाउंटिंग लिखनी चाहिए, लेकिन हमें अकाउंटिंग करनी चाहिए। अकाउंटिंग करने से क्या होता है कि देखिए अल्लाह ताला ने बरकतें रखी हुई हैं कि एक बार पढ़ोगे तो क्या होगा, 2 बार पढ़ोगे, 10 बार पढ़ोगे तो क्या होगा। अल्लाह पाक 10 बार पढ़ने वाले पर एक बार पढ़ोगे तो एक रहमत, एक बार पढ़ोगे तो 10 रहमतें नाज़िल होती हैं। जो 10 बार पढ़ते हैं उस पर 100 रहमतें नाज़िल होती हैं। और जो लोग 10 बार सूरज सुबह शाम दुरूद पाक पढ़ता है, क़यामत के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफ़ाअत इसके नसीब में होगी। जो 50 बार दुरूद पढ़ेगा, इसका नाम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया जाएगा। देखिए, अगर हम लोगों ने अक्सर नोट किया होगा कि अगर कोई किसी के सामने जो है वो किसी का नाम लिया जाता है, बाकायदा नाम लेकर बताया जाता है, तो देखिए हमारा भी नाम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नाम लेकर पेश किया जाएगा। तो ये कितनी बड़ी फ़जीलत वाली बात है कि हम लोग का नाम जो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्या आप लोग नहीं चाहते कि आप लोग का नाम भी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया जाए कि ये आप पर सलामती जो है वो भेजी गई है, आपके इस बंदे ने ये इतनी दफ़ा आपके ऊपर दुरूद पढ़ कर भेजा है। ठीक है, 100 बार पढ़ने पर अल्लाह ताला इंसान के तमाम गुनाह माफ़ कर देता है, और 313 बार पढ़ने से 1000 बार, जो इंसान रोज़ाना 1000 बार पढ़ता है, अल्लाह ताला इसके दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा कर देता है और दुनिया और आखिरत में इंसान को कामयाब कर देता है। ठीक है, इंसान को दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए, नफली इबादत और इस्तिग़फ़ार का ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो अपनी ज़िंदगी में शुमार करें। इस महीने में जो है वो आप लोग नफली इबादत के, देखिए अल्लाह ताला ने नमाज़ों की बहुत ज़्यादा कैटेगरीज़ हमारे सामने रख दी हैं। अल्लाह ताला ने इस्लाम को जो वो बहुत ज़्यादा आसान बना दिया, हमारे लिए बहुत ज़्यादा चॉइसेस इसके अंदर रख दी हैं। अब देखिए फ़र्ज़ी नमाज़ें हैं जो तो हम लोगों ने फ़र्ज़ करनी है, फ़र्ज़ हैं जो हम लोगों ने पढ़नी ही पढ़नी है, और दूसरी ये होती हैं कि नफली नमाज़ें होती हैं, तहज्जुद होती है और सलात तौबा होती है, सलात हाजात होती है, रातों को नवाफिल पढ़े जाती हैं। ये सारी अल्लाह ताला ने देखिए कैटेगरीज़ रख दी हैं। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खुशनसीब है वो बंदा जो अपनी किताब आमाल में बकसरत इस्तिग़फ़ार को पाएगा। ठीक है, खुशनसीब है ना वो बंदा जो अपनी किताब में, जब हम लोग आखिरत में हमारे सामने जो अमाल के दिन सामने हमें दिखाए जाएंगे, जो किताब होगी उसमें अगर बकसरत इस्तिग़फ़ार पाया गया तो ज़ाहिर सी बात है वो खुशनसीब हुआ। उसने तौबा की अपने गुनाहों से, अल्लाह ताला से उसने तौबा मांगी, अल्लाह ताला ने उसे माफ़ कर दिया, तो वो खुशनसीब हुआ, अल्लाह ताला ने उसे जन्नतुल फ़िरदौस में जगह अता फरमा दी। तो ये चीज़ होती है, हमें इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए, नवाफ़िल अदा करनी चाहिए। जो लोग नमाज़ नहीं पढ़ते हैं प्लीज़ वो लोग नमाज़ पढ़ें, तौबा करें, अपनी क़ज़ा अदा करें, और जो लोग नमाज़ पढ़ते हैं और मज़ीद खुशू ख़ुज़ू के साथ अपनी नमाज को पढ़ें।
صدقہ خیرات کریں اس مہینے کے اندر جو ہے وہ صدقہ خیرات کیا کریں اپنا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ صدقہ غضب رب کو بجھا دیتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کا غضب ہوتا ہے اس کو بجھا دیتا ہے اور بڑی بری جو موت ہوتی ہے اس کو دور کر دیتا ہے۔ اس مہینے میں جب آپ لوگ غریبوں، یتیموں اور حاجت مندوں کو ان کی مدد فرماتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے نا کہ ہم لوگ جب غریبوں اور یتیموں کی مدد کرتے ہیں تو ہم لوگ سنت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں شمار کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے محبوب تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور اللہ تعالیٰ کے محبوب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں؟ اپنی امت سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو جب ہم سے ہمارے پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جاتا ہے۔ اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہ معاف فرما دیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں، کوشش کیا کریں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے اپنی زندگی گزارا کرتے تھے ان کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کیا کریں۔ وہ کس طرح سے سلام لیا کرتے تھے، اسلام میں پہل کیا کرتے تھے، وہ کس طرح سے لوگوں میں صلح رحمی کروایا کرتے تھے، صلح کروا دیا کرتے تھے دو لوگوں میں، یہ بھی تو سنتے رسول ہے نا۔ آپ لوگ کوشش کیا کریں کہ روزانہ کچھ وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ضرور اسٹڈی کیا کریں۔ قرآن پاک کو جو ہے وہ آپ لوگ ترجمے کے ساتھ پڑھیں تاکہ آپ لوگوں کو یہ بھی تو پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک میں کیا فرما رہا ہے۔ اگر ہم لوگ نہیں پڑھیں گے تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ ٹھیک ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یعنی تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر زندگی میں سے ہم لوگ کسی بھی چیز کو یہ سوچ کر اپنی زندگی میں لے آتے ہیں کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے تو ہم بھی کریں گے، تو پھر وہ سنت رسول ہوتی ہے اور ہمیں اس چیز کا ڈبل ثواب ملتا ہے۔ ایک تو ہم لوگوں نے وہ جو نیکی کی اس کا ہمیں ثواب ملا، دوسرا جب ہم لوگوں نے نیت کر لی کہ اللہ تعالیٰ حضور پاک اللہ تعالیٰ کے پیارے میں وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا کرتے تھے اس لیے ہم لوگ یہ کر رہے ہیں، تو اس چیز کی جو نیکی ہے، جو نیت ہے، اس چیز کی بھی ہمیں نیکی ملتی ہے، تو اس طرح سے ہمیں ڈبل ثواب ملتا ہے۔ اپنے اخلاق کو اچھا کریں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے زیادہ محبوب وہ ہے جس کی اخلاق سب سے اچھی ہے۔ ربیع الاول میں خاص طور پر والدین کی خدمت کریں، رشتہ داروں کے ساتھ صلح رحمی کریں اور دوسروں کو کبھی تکلیف نہ دیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں پیدا ہوئے تھے، تو اس چیز کا جو ہے وہ بہت زیادہ اہمیت ہے اس مہینے میں، اسی وجہ سے تو اس مہینے کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ اس لیے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں بہنوں، اپنی زندگی میں ان اعمال کو ضرور شامل کریں، انشاءاللہ ہماری زندگی میں رحمتوں کا نزول ہوگا۔ یاد رکھیں ربیع الاول کی اصل خوشی جلوسوں میں یا چراغاں کرنے میں نہیں ہے، بلکہ اس بات میں ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ڈالیں۔ ہاں، ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم اپنے گھروں کو بھی دیکھیں، جیسے خوشی ہوتی ہے ہمارے گھر میں، آپ لوگ کبھی مجھے سچ بتائیں، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ لوگ گھر میں شادی ہو، ہم لوگ خوشی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ خوشی ہے نا ہمارے گھر میں، تو ہم لوگوں نے لائٹس نہ لگائیں، ایسا کبھی ہوا ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے تو پلیز آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے اگر نہیں ہوا ہے، اگر کیا ہے تو دیکھیں ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ یہ بھی تو ایک خوشی کا دن ہے نا۔ اس دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے تھے، کتنی جو ہے وہ جہالت تھی اس دنیا میں، وہ سب چیزیں ختم ہو گئی، کتنی آسانیاں پیدا ہوئیں، کتنا جو ہے وہ اسلام ہماری زندگی میں آ گیا جس سے ہماری زندگیاں آسان ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو ہم لوگ کو بھی چاہیے نا کہ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈالیں۔ اس مہینے میں کثرت سے درود پڑھیں، نفلی عبادات کریں، صدقہ دیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈالیں، ان کے مطابق، ان کے اخلاق کے مطابق اپنے اخلاق کو بنانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے، ہمیں ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔